मेरे दी दोस्तों आप सबको NAQ TV4 पर खुश आमदीद। मेरे दी दोस्तों इस बार कोई समुंदर में किश्ती तो नहीं गर्क हुई, ना ही लॉन्च गर्क हुई। मेरे दी दोस्तों फिर भी 50 के करीब तारकीन वतन की लाशें बरामद हुई। मेरे दी दोस्तों ये वाकया लीबिया के सिक्योरिटी हुकाम के मुताबिक जनूब मशरकी शहर कफरा के एक फार्म में पेश आया। मेरे दी दोस्तों अगर आपने हमारे YouTube चैनल NAQ TV4 को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी रिक्वेस्ट है आप सब्सक्राइब भी करें। अगर प्रोग्राम पसंद आए लाइक भी करें, शेयर भी करें और बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच रहें। मेरे दी दोस्तों लीबिया के जनूब मशरकी शहर कफरा के एक फार्म में 19 लाशें बरामद हुई। हुकाम के मुताबिक इन लाशों को इज्तिमाई कब्र से बरामद किया गया। इन लाशों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया और पता चलेगा ये किस किस मुल्क के बासी हैं, किस मुल्क के मजलूम बेबस बेकसी की हालत में कत्ल करके दफना दिए गए हैं। मेरे दी दोस्तों लीबिया हुकाम ने अपने ऑफिशियल फेसबुक पेज पर ऐसी तस्वीर नशर की और शेयर की जिनमें पुलिस अफसरान और तिब्बी अमले को रेत में खताई करते हुए कंबलों में लपेटी हुई लाशें बरामद करते हुए देखा गया, बल्कि देखा जा सकता है। और वहाँ के एक NGO ने मशरकी लीबिया में तारकीन वतन की जो मदद करता है ने कहा इन अफराद में कुछ को इज्तिमाई कब्र में दफन करने से पहले गोली मार कर हलाक कर दिया गया। मेरे दी दोस्तों ये मशरकी जनूबी इलाका लीबिया का है, कफरा उसका एक शहर है और सिक्योरिटी के सरबराह के मुताबिक इंसानों की स्मगलिंग का एक मरकज़ पर छापा मारने के बाद कफरा में एक और इज्तिमाई कब्र मिली जिसमें कम से कम 30 लाशें बरामद हुईं। उन्होंने मज़ीद कहा जिंदा बच जाने वालों की जानिब से जब ये मालूमात फराहम की गई कि इस इलाके में 70 के करीब लोगों को गोलियां मारकर रेत के रेगिस्तान में दफन कर दिया गया और सिक्योरिटी हुकाम की जानिब की तरफ से इस तरह इस इलाके की तलाशी ली जा रही है और सर्च की जा रही है। हो सकता है और इज्तिमाई कब्रें मिल सकें। मेरे दी दोस्तों इस वक्त गैर मसूला तलाक के मुताबिक इस वक्त लीबिया में 11,000 के करीब तारकीन वतन जनूबी एशियाई और मुख्तलिफ ममालिक के उधर हैं। अगर देखा जाए तो अफ्रीका के तारकीन वतन भी भारी तादाद में लीबिया के मुख्तलिफ फार्म्स में इंसानी समगलों ने रखे हुए हैं और उनको सस्का कर पानी भी दिया जा रहा है और खाना भी दिया जा रहा है। अभी तक लीबिया में तारकीन वतन की इज्तिमाई कब्र को ढूंढना कोई गैर मामूली बात नहीं, ये वहाँ आम बात गिनी जाती है। गुज़श्ता साल दारहुकूमत तराबलस से 350 किलोमीटर दूर शवारीफ के इलाके में कम से कम 65 तारकीन वतन की लाशें एक कब्र से बरामद हुईं। ये तमाम लाशें अफ्रीकी ममालिक से तल्लक रखने वाले तारकीन वतन की थीं। मेरे दी दोस्तों लीबिया एक अफ्रीकन मुल्क है, उसमें 2011 से नेटो की हिमायत याफ्ता बगावत के बाद बदअमनी का शिकार है। जब तक कर्नल गद्दाफी लीबिया का सरबराह रहा, मुल्क में अमन अमान रहा, मुल्क में सुकून रहा, मगर उसके बाद नेटो की हिमायत याफ्ता मुख्तलिफ ग्रोहों ने बगावत करके मुल्क में बदअमनी फैलाई हुई है
اور ابھی تک بدامنی چل رہی ہے، مختلف گروہوں نے مختلف علاقوں پر قبضہ کیا ہوا ہے۔ میرے عزیز دوستو، اگر دیکھا جائے ان انسانی سمگلروں نے اس خطے میں جاری بدامنی کا اپنے طور پر بھرپور فائدہ اٹھایا۔ ان ممالک میں چاڈ ہو، ناجر ہو، سوڈان ہو، مصر، الجزائر اور تیونس میں 6 ممالک کے ساتھ لیبیا کی سرحدیں لگتی ہیں، اور ان سرحدوں کے پاس تارکین وطن کی سمگلنگ جاری ہے۔ اور یہ سمگلر یورپ میں بہترین زندگی کے خواہاں تارکین وطن کو غیر محفوظ طریقے اور چھوٹی اور بڑی کشتیوں کے ذریعے بحر روم کے ذریعے خطرناک راستے پر روانہ کرتے ہیں، تاکہ وہ اپنے روشن مستقبل اور آنے والے سنہرے دور کا وقت یورپ میں گزار سکیں۔ مگر افسوس، یہ کشتیاں راستے میں ہی گم ہو جاتی ہیں یا ڈوب جاتی ہیں۔ میرے عزیز دوستو، اس وقت لیبیا ہو، یونان ہو، ترکی ہو، جتنے بھی یہ یورپ کے چاروں طرف چھوٹے چھوٹے ملک پھیلے ہوئے ہیں، اس وقت تارکین وطن سے بھرے ہوئے ہیں، اور ہر ایک کی خواہش ہے کہ میں یورپ پہنچ سکوں، میں یورپ پہنچ سکوں۔ میرے عزیز دوستو، اگر دیکھا جائے ان حالات میں، ان کڑے حالات میں، انسانی حقوق کے گروہوں، اقوام متحدہ کی ایجنسیوں کے مطابق لیبیا میں تارکین وطن کو جبری مشقت ہو، مار پیٹ ہو، ٹارچر ہو، اور نہایت ہی منظم طریقے سے بدسلوکی کا نشانہ بنایا جاتا ہے، اور یہاں تک کہ ان کا جنسی ریپ بھی کیا جاتا ہے۔ میرے عزیز دوستو، آئیے رب کریم سے دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان مظلوم تارکین وطن کی مشکلات دور فرمائے، ان کی تکلیفات دور فرمائے، ان کے ہاں آسانیاں پیدا فرمائے، ان کی غربت دور فرمائے، ان کی محتاجی دور فرمائے۔ میرے عزیز دوستو، اپنے ملک جیسا کوئی ملک نہیں ہوتا، ہمیں پردیس میں آ کر ساتھ ہوتا ہے، اپنا ملک ہوتا ہے۔ میرے عزیز دوستو، اگر آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آئے، ان تارکین وطن جو مر چکے ہیں، جو سنہرے خوابوں آنے والے وقت کے سنہرے دور کی راہ میں مر چکے ہیں، ان کی مغفرت کے لیے بھی دعا فرمائیں، ان کی بخشش کے لیے بھی دعا فرمائیں، ان کی درجات بلندی کے لیے دعا فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی یہ قربانی قبول فرمائے، ان کی غربت دور فرمائے، ان کی مشکلات دور فرمائے۔ اسی کے ساتھ اگر آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آئے، اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں، کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنا نظر خیال کرتے ہوئے NAQTV4 کو سبسکرائب کریں، اور جاتے جاتے بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ رہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔